अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जिंदगी में कुछ भी करने के लिए सीखना जरूरी है। कोई भी काम करना है, अर्निंग करनी है, दीन का काम करना है या किसी भी तरह का काम करना है, कारोबार करना है, कोई बिजनेस करना है, जो भी चीज़ करनी हो उसके लिए सीखना जरूरी है। सबसे पहले सीखेंगे तो फिर ही वो काम कर सकेंगे जो काम करना चाहते हैं। तो अगर अर्निंग की बात की जाए तो अर्निंग के लिए भी कोई ना कोई स्किल सीखना जरूरी है। कोई स्किल जब तक नहीं सीखेंगे तो अर्निंग नहीं कर सकेंगे। शॉर्टकट वेज अपनाएंगे, उससे टाइम ज़ाया करेंगे, अपनी इन्वेस्टमेंट भी ज़ाया करेंगे। और जो टाइम है वो सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट है, इसी को ज़ाया कर देंगे, जो कि ख़त्म होता जाता है, कम होता जाता है। बंदे की जितनी ज़िंदगी गुजरती जाती है वो टाइम उसकी ज़िंदगी का कम हो रहा है। और अगर उसको बंदा ज़ाया करता है तो वो उसकी एक बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो रही है। लिहाजा अर्निंग के लिए भी लर्निंग ज़रूरी है कि पहले सीखना पड़ेगा। तो सीखने के लिए कुछ असूल होने चाहिए। आज मैं वो असूल बताना चाहता हूँ कि सीखने के लिए कौन से असूल होने चाहिए। किन असूलों पे अगर बंदा काम करे सीखते हुए, अपने अर्निंग के लिए, कमाई करने के लिए पहले सीखना। सीखते हुए कौन से असूल होने चाहिए जो हमें इम्प्लीमेंट करने चाहिए, जिनको फॉलो करना चाहिए। तो पहले नंबर पे एक असूल है जो बहुत ही ज़रूरी है, जिसकी समझ हर बंदे को नहीं आती। जब लर्निंग कर रहा होता है, कोई चीज़ सीख रहा होता है, वो असूल बहुत ज़्यादा लोग इग्नोर करते हैं, उस असूल को नहीं समझते। और वो है भी बहुत ज़रूरी है, और वो है रिस्पेक्ट, अदब। जिस बंदे से आप सीख रहे हैं, जो आपका टीचर है, कोई भी चीज़ आप सीख रहे हैं, दीन का काम सीख रहे हैं, कुरान मजीद का हिफ्ज कर रहे हैं, या आप कोई दुनियादारी के काम सीख रहे हैं, कोई ऑनलाइन अर्निंग के लिए स्किल सीख रहे हैं, इस तरह की कोई भी चीज़ सीख रहे हैं, कारोबार के लिए, या आप किसी की दुकान पे हैं, तो आप जो आपका उस्ताद होता है उधर, जो आपको कोई काम सिखाता है, जैसे वर्कशॉप में होता है, तो वो आपका एक उस्ताद होता है, उधर आपको काम सिखाता है। तो वो आपका एक टीचर है, इंस्ट्रक्टर है। तो उसका, उसकी रिस्पेक्ट, उसका अदब बहुत ज्यादा जरूरी है। वो कहा जाता है ना कि बादब बानसीब, बेअदब बेनसीब। और ये बात बिल्कुल सही है। जो बंदा अपने टीचर का, अपने इंस्ट्रक्टर का, अपने सिखाने वाले का अदब करता है, रिस्पेक्ट करता है, वो वाकई कामयाब होता है। और जो बंदा रिस्पेक्ट नहीं करता, उसके कामयाब होने का कोई इम्कान ही नहीं है। अगर उसको कोई थोड़ी देर के लिए उसका कोई काम चल भी जाए, वो उसकी कामयाबी नहीं होगी, वो आखिर गिरेगा। वो स्टार्ट में नाकाम हो जाए तो ठीक है, नहीं तो बाद में वो नाकाम हो जाएगा। क्योंकि जिसने रिस्पेक्ट टीचर की नहीं की, उसने जिंदगी में और भी कई मामला खराब करने हैं, और भी कई चीज़ों पे उसने इस तरह का काम करने हैं कि जो बहुत ही इखलाकियात के खिलाफ हैं, मॉरल वैल्यूज के अगेंस्ट जाते हैं, कि इंसानियत के खिलाफ इस तरह की चीज़ें करेगा। मतलब ये ना एक चीज़ें होती है, एक प्रोसेस होता है, और उस प्रोसेस की वजह से वो नतीजा निकलता है। मतलब अगर कोई बंदा बेअदब है ना, तो ये नहीं है कि सिर्फ बेअदब होने की वजह से उसका ये चीज़ हो जाएगी। वो एक बंदे का अदब नहीं करता तो इस तरह उसका सारा वो सीखा सिखाया जो है वो जाया जाएगा। इसका एक प्रोसेस है। मतलब है, वजह यही है कि वो उसकी बेअदबी कर रहा है अपने सिखाने वाले की। तो उसका प्रोसेस आगे ये बनता है कि वो बेअदब है तो वो और कई उल्टे काम करता है, वो अपनी जिंदगी में और बहुत सारी खराबियां करता है, जिसकी वजह से वो नाकाम आखिर हो ही जाता है। इसलिए अदब बहुत जरूरी है। अगर किसी से सीख रहे हैं, उसकी रिस्पेक्ट करें, लाजमी करें, क्योंकि उस बंदे ने आपको एक मौका दिया हुआ है, आपको सिखा रहा है। अगर कोई फीस लेके भी सिखा रहा है ना, तो फिर भी अपॉर्चुनिटी समझे उसको, कि वो आपको सिखा रहा है, टाइम दे रहा है। कोई नहीं, वो फीस ले भी रहा है, तो वो अब उसके अपने रोजगार के लिए, मतलब उसने अपने जिंदगी का गुजर बसर तो करना है। उसने पहले स्किल सीखी भी थी, खुद भी टाइम लगाया था। तो अब अगर सिखाते हुए वो पैसे कुछ लेता भी है, तो वो उसके लिए बिल्कुल जायज़ है। तो लेकिन आपका अदब करना वो बनता है, वो आप पे फर्ज है। आपने ये नहीं सोचना कि मैंने इसको एक हायर किया है किराए पे। मतलब जैसे बंदा सोचता है कि अगर किसी मिस्त्री को बंदा बुलाता है, उसको पैसे दे के उससे काम करवाता है, तो उसको बंदा यही समझता है कि ये तो मैंने पैसे दे के काम करवाए हैं। लेकिन जो टीचर है, उसके लिए कभी ये नहीं सोचना कि मैं इसको पैसे दे के इससे अपना वो सीख रहा हूँ, तो ये जो है इसकी रिस्पेक्ट मुझ पे जरूरी नहीं है।
کیونکہ وہ ٹیچنگ کو اپنا ٹائم دے رہا ہے تو اپنا وہ گزر بسر کے لیے فیس بھی لے رہا ہے، تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، اس لیے آپ پہ اس کا ادب کرنا فرض ہے۔ آپ نے اس کی رسپیکٹ کرنی ہے، چاہے وہ جس طرح بھی ہے، فیس لے کے جو بھی سین ہے۔ ہاں کچھ ٹیچرز ہوتے ہیں وہ غلط چیزیں کرتے ہیں، اپنی ٹیچنگ کے مقام کو نہیں دیکھتے، وہ غلط حرکتوں میں لگ جاتے ہیں یا اپنا کام صحیح طرح نہیں کرتے۔ کئی گورنمنٹ ٹیچرز ایسے دیکھے ہیں کہ جو اپنا فیس اپنی تنخواہ لے رہے ہیں، لیکن وہ اپنا ٹائم نہیں پورا دے رہے اپنے اسٹوڈنٹس کو، وہ صحیح ٹائم نہیں دیتے ان کو، پورا لیکچر نہیں دیتے، جتنے ٹائم کا لیکچر ہے، جتنے منٹ انہوں نے دینے ہیں وہ سارا ٹائم نہیں دیتے، تو وہ چیزیں وہ خود خیانت کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کے ٹیچرز کی وجہ سے آتا ہے کہ بندہ ان کا رسپیکٹ کیوں کرے۔ تو اس طرح کے ٹیچرز جو اپنے فرائض صحیح طرح ادا نہیں کرتے، تو ان کے لیے یہ بندے کو فیل ہوتا ہے کہ ان کا ادب بندہ کیسے کر سکتا ہے۔ لیکن یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے کہ وہاں بھی ہمیں کیا کرنا چاہیے، اگر وہ غلط ہیں تو ہمیں کیا کرنا چاہیے، یہ ایک علیحدہ ٹاپک ہے۔ لیکن فی الحال میں پہلا اصول یہ بتا رہا ہوں، لرننگ کے لیے کوئی چیز سیکھنی ہے تو ادب ضروری ہے، جس سے سیکھ رہے ہیں اس کا ادب ضرور کریں۔ اور دوسری چیز ہے مستقل مزاجی، کوئی بھی چیز سیکھنی ہے، کوئی کام بھی سیکھنا ہے، اس کے لیے مستقل مزاجی سے لگے رہیں۔ ایسے ہوتا ہے کہ کئی بندے میں نے دیکھے ہیں، کام شروع کرتے ہیں، سیکھنا شروع کرتے ہیں، آن لائن ارننگ کے لیے کئی سکل سیکھنے لگتے ہیں۔ کوئی بندے ایسے دیکھے ہیں کسی ورک شاپ پہ کوئی مکینک بننے کے لیے کوئی سیکھنے لگ جاتے ہیں، تو وہاں سے لیکن یہ کرتے ہیں کہ جلد چھوڑ جاتے ہیں، کوئی اور طرف اپنا ڈائریکشن بدل لیتے ہیں کہ نہیں اب یہ چیز مجھے اچھی لگ رہی ہے، یا کوئی انہیں بتا دیتا ہے کہ اس کا زیادہ سکوپ ہے، اس میں زیادہ ارننگ ہے، اس طرح کی چیزیں، کیونکہ لوگ ایک دوسرے کو بہت اس طرح کی چیزیں بتاتے ہیں۔ جو بندہ جس فیلڈ میں ہے اس کا کام اچھا چل رہا ہے، وہ دوسرے کو بتائے گا یار اس میں یہ کام ایسے ہے، یہ بہت اچھا ہے، تو وہ جو بندہ ایک کام میں لگا ہے وہ اس کو چھوڑ کے پھر اس کے پیچھے، تو یہاں پہ یہ کام بڑا خراب ہوتا ہے کہ بندہ ایک کام سیکھ رہا ہے، وہ دوسرے کی سنتا ہے تو پھر اس کے پیچھے، دوسرے کام پہ لگا ہے تو پھر کسی اور کی سنی پھر اس کے پیچھے، تو یہاں پہ بہت بڑا مسئلہ ہے۔ جو بھی کام سیکھ رہے ہیں پہلے اس کو مکمل سیکھ لیں، ابھی سٹارٹ کر لیا نا تو کچھ ٹائم آپ کا گزر گیا، ابھی کچھ تو سیکھ لیا ہے، تو اس کے بعد تھوڑا ٹائم رہ گیا، اس کو کمپلیٹ کر کے اگر پھر واقعی لگتا ہے کہ اس میں کام نہیں صحیح تو پھر کسی اور طرف چلے جائیں۔ اس سے ایک فائدہ یہ بھی ہوگا کہ وہ سکل آپ کی موجود رہے گی جو آپ نے سیکھ لیا، تو کوئی اور سکل بعد میں سیکھتے ہیں تو اس میں کام کرتے رہیں گے، ہو سکتا ہے کہیں فیوچر میں جا کے جو دوسری سکل سیکھی ہے اس کا کام نہ رہے، اور جو پرانی سکل تھی جو پہلے سیکھی ہوئی تھی ہو سکتا ہے اس کا کام تب شروع ہو جائے، اس کا سکوپ تب بن جائے، تو پھر اس طرح سے ہوگا وہ پرانی سکل آپ کے کام آ جائے گی۔ لیکن اگر درمیان میں سے چھوڑتے جائیں گے تو کوئی بھی سکل کام نہیں آئے گی، کیونکہ ساری سکل جو ہیں وہ آپ کی ادھوری ہیں، وہ آدھی ہیں، تھوڑا تھوڑا سیکھا ہوا ہے تو وہ کسی کام کی نہیں ہے۔ تو ان دو چیزوں پہ عمل کر لیں، اپنے ٹیچر کی رسپیکٹ کریں، اور دوسرے نمبر پہ جو بھی کام سیکھنے لگیں، جو سکل سیکھنے لگیں اس میں مستقل مزاجی سے لگے رہیں، اس کو چھوڑیں نہ، تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے، یہ میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں۔ دو چیزیں یہ کر لیں، ادب کریں، رسپیکٹ کریں اپنے ٹیچر کی، اور کام پہ لگے رہیں۔ یہ میرا آج کا میسج ہے، میں نے یہ چیز بتائی ہے کہ لرننگ کے لیے کون سے اصول جو ہیں بہت ضروری ہیں۔ اگر کسی کے یہ رولز کام آ جائیں، کسی کا فائدہ ہو جائے تو میرے لیے بھی دعا کریے گا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز کے ساتھ ملیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔